बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, आपका मेज़बान तारिक महमूद जामी द लाइट टीवी के वाशिंगटन डीसी स्टूडियो से आपको खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन किराम, खैर के इस सफ़र में हम एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन किराम, इंसान जिस माहौल में मुआशरे में रहता है उसकी कुछ ज़रूरियात हैं, कुछ जिस्मानी ज़रूरियात हैं, कुछ रूहानी ज़रूरियात हैं। अपनी इन ज़रूरियात को वो कमा कहू अकेला नहीं पूरा कर सकता है, बल्कि अपनी ज़रूरियात को पूरा करने में वो अपने गिरदो पेश का मोहताज होता है, अपने गिरद रहने वाले लोगों का, अपने माहौल का मोहताज होता है, जिससे वो अपनी ज़रूरियात की चीज़ें लेता है। जब उसे किसी चीज़ की तलब होती है तो वो दूसरों से मांगता है। अब मांगना क्या है और उस मांगने के लिए उसे क्या करना पड़ता है, अगर हम अपने माहौल में देखें, अगर हमें किसी से कोई चीज़ मांगनी पड़े अपने लिए या उधार मांगनी पड़े, तो सबसे पहले हम अपने लहजे में शीरीनी लेके आते हैं, हमारा लहजा बड़ा मिठास वाला हो जाता है। उसके बाद फिर हम सामने वाले की तारीफ करते हैं, फिर अच्छे अल्फाज का चुनाव करते हैं और फिर अपना आखिर में मुद्दा कहते हैं। अगर ये मांगना इंसानों से है तो हम इस तरह एहतमाम करते हैं, और अगर यही मांगना परवरदिगार आलम से हो, अल्लाह करीम की ज़ात से हो, तो फिर उसका क्या प्रोसीजर होगा, उसका क्या तरीका होगा, उसके मांगने की नौयत और कैफियत क्या होगी। आज इसी मौजू पर गुफ्तगू होगी। हमारे इस प्रोग्राम में बारे दिगर मौजूद हैं हमारे मेहरबान अजीम रूहानी स्कॉलर जनाब वसीम सादिक साहब आफंदी। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जज़ाकल्लाह जामी भाई। मोहतरम आफंदी, जिस तरह के आपने इंट्रो में सुना कि आज का हमारा मौजू जो है ये पिछले प्रोग्राम से रिलेटेड है कि हम बात कर रहे थे मांगने की, और मांगना अल्लाह से हो तो आया उसके लवाज़मात क्या हैं, और उस मांगने में, इंसान से मांगने में और अल्लाह से मांगने में इंसान की कैफियत जो है उनका फ़र्क क्या है, ज़रा रोशनी डालिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जामी भाई, जो भी इस दुनिया के मामलात है ना, और इस दुनिया के मामलात को जब हम अल्लाह की और अल्लाह की मखलूक की और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और उनकी हिकमत की बातों से जोड़ते हैं ना, तो हमें मसालों के ज़रिए बड़ी अच्छी समझ आती है। सुभान अल्लाह। अब अगर हम यही मिसाल जो आपने डिटेल में बताई है कि इंसान जब बंदे से मांगता है तो करता क्या है, जी जी, तो इसी मिसाल को हम स्टेप बाय स्टेप लेके चलते हैं कि दुआ में हम रब से कैसे मांगते हैं। वाह। अगर हम देखते हैं कि हमने जिससे मांगना है, हम सबसे पहले तो उसकी अटेंशन हासिल करते हैं कि वो आपकी तरफ मतवज्जो हो जाए। ठीक। और जब मतवज्जो की बात होती है तो जाहिर है अगर हम अल्लाह से मांगने की बात करते हैं तो अल्लाह से मांगने वाली बात क्या है कि जी आपने अल्लाह को अपनी तरफ मतवज्जो करना है, तो उसके लिए कहते हैं कि दुरूद शरीफ पढ़ा जाए। ठीक। आपने सबसे पहले मांगने के लिए आपने उस इंसान को जब जैसे हम किसी को मतवज्जो करते हैं और देखते हैं कि वो आपकी तरफ मतवज्जो हो गया है, सुभान अल्लाह, तो हम वो दुरूद शरीफ वाला अमल करते हैं कि हम हर दुआ से पहले दुरूद पढ़ते हैं। ठीक। फिर उसके बाद हम क्या करते हैं कि जी अब वो मतवज्जो हो गया है, अब हमने उसको रेफरेंस कोट करना है कि भाई मैं कहाँ से आया हूँ, किस मकसद के लिए आया हूँ, और आपने उसको बताना होता है कि भाई इसलिए तुम्हारे पास आया हूँ कि तूने फलां का भी काम किया, फलां का भी काम किया, फलां का भी काम किया, और तुम्हारे इन कामों की वजह से, क्योंकि तुम हेल्प आउट करते हो, तो इसलिए मैं तुम्हारी तरफ आया। ठीक। तो फिर ऐसे ही जब हम दुआ में आते हैं तो हम फील करते हैं कि अब हमने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरूद के बाद अब हमने अल्लाह की तारीफ करनी है, क्योंकि अल्लाह को तारीफ पसंद है। और यही बहुत सारी अल्लाह की ऐसी सिफात हैं जो इंसान में हैं कि इंसान भी तारीफ पसंद है, और ये अल्लाह की सिफात है
پھر ہم اللہ کی تعریف شروع کر دیتے ہیں. ٹھیک. اور اللہ کی تعریف کو ہم جتنا زیادہ کرتے ہیں، جتنے اچھے کلمات یوز کرتے ہیں، اور تعریف میں بھی دو طرح کی تعریف ہے. ایک تو اللہ ہے اس کی تعریف ہے، اللہ کی وحدانیت ہے اس کی تعریف ہے، اللہ کے علاوہ کوئی نہیں دیتا اس کی تعریف ہے. ایک ہے جو اللہ نے ہمیں دیا ہے اس کی تعریف ہے. ٹھیک. کہ آپ شکر بجا لاتے ہیں جو اللہ نے دیا ہے، اور اس کے بعد پھر آگے والا لیول ہوتا ہے کہ آپ نے بندے کی تعریف کر دی. اور انسانی فطرت ہے کہ کسی کی آپ زیادہ تعریف کریں نا تو وہ ایک وقت آتا ہے وہ خود ہی پوچھتا ہے بھئی تمہارا کام کیا ہے. جی جی یہ انسانی فطرت ہے. بالکل بالکل ایسے. اور فطرت ایکچولی اللہ کی ہی کریٹ کی ہوئی ہے. اور جب ہم فطرتی بات کرتے ہیں، فطرت کی بات کرتے ہیں، تو یہ اللہ کے معاملات کے قرب کی بات ہے. ٹھیک. تو پھر آپ تعریف کرتے ہیں اور لمبی چوڑی تعریف کرتے ہیں، پھر تعریف کے بعد آپ اپنا مدعا رکھتے ہیں. ٹھیک. اگر ہم قرآن حکیم کو دیکھیں تو قرآن حکیم کی جو سورت جسے سورہ دعا کہا جاتا ہے وہ سورہ فاتحہ ہے. سورہ فاتحہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس کو سورہ دعا کہا جاتا ہے. اس کے آغاز میں ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے تعریف سے ہی آغاز ہے. الحمدللہ رب العالمین، سب سے پہلے اللہ کی تعریف ہے، پھر اس کی صفات ہیں. ذرا اس بات پر روشنی ڈالیے گا کہ آیا ضرورتوں کے مختلف ہونے سے کیا صفات کا بھی مختلف جو ہے وہ مختلف ہوتی ہیں؟ اور اللہ کو جب اس کی تعریف کی جائے تو کیا جس چیز کی ہمیں طلب ہو اسی صفت سے پکارنا زیادہ جو ہے کارگر ہوتا ہے یا زیادہ اثر انگیز ہوتا ہے؟ اصل میں نا اگر اللہ نے اپنے صفاتی نام رکھے ہیں جی جی تو ان کے پیچھے کوئی نہ کوئی تو لاجک ہوگی. جی. ایسے ہی اگر ہم یہاں پہ بات کرتے ہیں کہ ہمیں اگر امیگریشن میں کام ہے جی تو کیا ہم MVA یا ڈرائیونگ والے انسٹیٹیوٹ میں تو نہیں جا کے وہ کام کر سکتے؟ جی بالکل. اب جہاں پہ جس ڈپارٹمنٹ میں آپ کا کام ہے آپ اسی ڈپارٹمنٹ میں جائیں گے تو آپ کا کام ہوگا. ٹھیک. تو ایسے ہی جب ہم کسی کام کے لیے ہمیں ضرورت ہے تو اللہ نے ہمارے لیے اپنے ناموں کے ذریعے بڑی آسانیاں کر دی ہیں. ٹھیک. اور آسانیاں بھی اس انداز میں کر دی ہیں کہ پھر وہ والی صفتیں وہ والی چیزیں وہ انسانوں میں بھی کچھ نہ کچھ حوالے سے، کیونکہ یہاں پہ اس دنیا میں ہر چیز اسباب کے ساتھ چلنی ہے. ٹھیک. تو پھر ہم جب اللہ کو پکارتے ہیں ان صفاتی ناموں سے تو اللہ ہمارے لیے اسی طرح کی جس انسانوں میں صفتیں ڈالی ہوتی ہیں ان کا اسباب ہمارے لیے پیدا کر دیتا ہے. ٹھیک. تو پھر ہم ان صفاتی ناموں کے ذریعے بھی اللہ کو پکارتے ہیں اور اپنی ضرورتوں کو حاجتوں کو ہم رکھتے ہیں کہ یا اللہ تو بڑا قوی ہے، تو ہمیں بھی طاقت عطا فرما. سبحان. اب بات چونکہ تعریف پر ہو رہی ہوتی ہے، ایک ہے تعریف کسی کی ڈائریکٹلی کرنا اور ایک ہوتا ہے انڈائریکٹ تعریف. ڈائریکٹ تعریف تو یہ ہوگی کہ کسی کو کہہ دینا جناب آپ بڑے صحیح ہیں، آپ بڑے خوبصورت ہیں، آپ بڑے، اس کی اعلی حاضر قیاس اس کی اپنے صفات کا ذکر کرنا. اور ایک تعریف ہے انڈائریکٹ تعریف کرنا. مثال کے طور پر کسی مصور کی اس کی تعریف نہ کرنا بلکہ اس کی پینٹنگ کی تعریف کر دینا، کسی باپ کی خود تعریف نہ کرنا بلکہ اس کے بیٹے کی تعریف کرنا، کسی جو ہے وہ بنانے والے کی جو ہے اس کی اپنی تعریف کے بجائے اس کی بنائی ہوئی چیز کی تعریف کرنا. تو ذرا ارشاد فرمائیں گے کہ اگر اللہ کے ہاں دیکھا جائے اور اللہ سے کی تعریف جو ہے اگر انڈائریکٹلی کی جائے، مثال کے طور پر اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کر دی جائے یا اس کی بنائی ہوئی چیزوں کی، تو یہ کس قدر افیکٹو ہے؟ اصل میں نا کوئی بھی کام ہے اس کے پیچھے آپ کی نیت، آپ کا خیال کام کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک. اب اگر ایک انسان کا خیال ہے کہ